बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बात करूँगा उर्दू क्लास नहम का जो फेडरल बोर्ड का सिलेबस है, जो 2021 और 2022 के लिए आया है। उस सिलेबस में हिस्सा नज़्म में से जो पहली नज़्म है, आज मैं आपको उसकी तशरीह बताऊँगा। जो पहली नज़्म है उसका नाम रब्बे कायनात है और ये हम्द है। पहले मैं इसके अशार पढ़ लेता हूँ। कामिल है जो अज़ल से, कामिल है जो अज़ल से वो है कमाल तेरा। कामिल है जो अज़ल से वो है कमाल तेरा, बाकी है जो अबद तक वो है जलाल तेरा। कामिल है जो अज़ल से वो है कमाल तेरा, बाकी है जो अबद तक वो है जलाल तेरा। है आरफों को हैरत और मुनकरों को सकता, हर दिल पे छा रहा है रोबे जलाल तेरा। गो हुक्म तेरे लाखों या टालते रहे हैं, लेकिन टला न हरगिज़ दिल से ख्याल तेरा। फंदे से तेरे क्यों कर जाए निकल के कोई, फैला हुआ है हर सू आलम में जाल तेरा। उनकी नज़र में शौकत जचती नहीं किसी की, आँखों में बस रहा है जिनके जलाल तेरा। दिल हो के जान तुझसे क्यों कर अजीज़ रखिए, दिल है सो चीज़ तेरी, जान है सो माल तेरा। बेगानगी में हाली ये रंगे आशनाई, सुन सुन के सर दुनेंगे काल अहले हाल तेरा। तो ये जो नज़्म है, जो बुनियादी तौर पे हम्द है, ये अल्ताफ़ हुसैन हाली ने लिखी है। जो अल्ताफ़ हुसैन हाली हैं वो तहरीके अलीगढ़ के एक बुज़ुर्ग रहनुमा थे, और तहरीके अलीगढ़ में उन्हें वही मकाम और हैसियत हासिल थी जो सैयद अली शाह गिलानी को तहरीके हुर्रियत में हासिल थी। मतानत उनकी सरिश्त में शामिल थी, संजीदा थे और धीमा लहजा था उनका, और बैक वक्त वो नावल निगार भी थे, वो शायर भी थे, वो नाकिद भी थे और वो समाने निगार भी थे। बतौर नावल निगार उनका नावल मजालिसुन निसा बहुत मशहूर है। बतौर समाने निगार उन्होंने 3 समाने उमरियाँ लिखी हैं। हयात जावेद सर सैयद अहमद ख़ान पे उन्होंने लिखी, यादगार गालिब असदुल्ला गालिब पे लिखी, और हयात सादी शेख सादी पे लिखी। फिर उनकी किताब मद्दोजज़र इस्लाम, या जिसे मुसद्दस हाली कहते हैं, वो बहुत मशहूर हुई। और फिर आपकी गज़लियात एक मुनफरिद हैसियत रखती हैं। इसके अलावा आपने तनकीद पे भी एक बहुत खूबसूरत किताब लिखी जिसका नाम मुकदमा शेर व शायरी है। तो ये जो उनकी नज़्म है, जो बुनियादी तौर पे हम्द है, जिसका उन्वान यहाँ रब्बे कायनात है, और ये हमारी क्लास 9th के उर्दू के निसाब में शामिल है। तो अब मैं इसके अशार क्या मफ़हूम और मुख्तसर सी तशरीह आसान अल्फाज में आपके सामने रखूँगा। तो बिस्मिल्लाह करते हैं। कामिल है जो अज़ल से वो है कमाल तेरा, बाकी है जो अबद तक वो है जलाल तेरा। तो जो हम्द है, हम्द ऐसी नज़्म को कहा जाता है जो अल्लाह ताला की ज़ात पे लिखी जाती है, जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ और तौसीफ़ बयान की जाती है। तो रब्बे कायनात, क्योंकि वो पूरी कायनात का रब है, तो इसलिए हम पे लाजिम है कि हम उसकी तारीफ़ करें, हम उसकी हम्द बयान करें। कामिल है जो अज़ल से, शायर कहते हैं कि अल्लाह ताला की ज़ात अज़ल से कामिल है, मुकम्मल है, उसमें कोई कमी बेशी नहीं है। लम यलिद वलम यूलद, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। वो कामिल है, मुकम्मल है, उसमें कोई कमी बेशी नहीं है। कामिल है जो अज़ल से वो है कमाल तेरा, कि अल्लाह ताला की ज़ात का जो कमाल है वो यही है कि वो कामिल है। कुछ न था तो खुदा था, कुछ न होता तो खुदा होता।
डुबोया मुझको होने ने ना होता मैं तो क्या होता। कामलियत, अकमलियत, अकमल है अल्लाह ताला की ज़ात, उसमें कोई कमी बेशी नहीं है। वला ताखुज़ुहु, यानी उसको ना तो नींद आती है, ना उसको ऊँघ आती है, ना उसको नींद आती है। वो कमज़ोरियों से पाक है। जो आयतुल कुर्सी में उसकी तारीफ़ की गई है, कामल है उसकी ज़ात। बाकी है जो अब तक, वो है जलाल तेरा, यानी वो अज़ल में भी कामिल था, और जब ये सारी कायनात ख़त्म हो जाएगी, अलकारिया तुम अलकारिया वमा अदरा कमल कारिया, कि जब ये सारी कायनात तबाह बर्बाद कर दी जाएगी, ख़त्म कर दी जाएगी, इज़ा ज़ुल्ज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा, भूचाल आएगा, ज़ल्ज़ला आएगा, कायनात ख़त्म हो जाएगी। तो शायर कहता है कि जब सब कुछ फना हो जाएगा तो फिर भी अल्लाह ताला की ज़ात कायम रहेगी, उसी का रोब रहेगा, उसी का जलाल रहेगा। कि कायनात नहीं थी तो रब का वजूद था, और जब ये कायनात ख़त्म हो जाएगी तो रब का वजूद रहेगा, यानी वो कामिल है हमेशा से, अज़ल से अबद तक। आरिफों को हैरत और मुनकरों को सकता। शायर कहते हैं कि जो आरिफ हैं, जो अल्लाह ताला को पहचानते हैं, अल्लाह ताला पर ईमान लाते हैं, अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल करते हैं, अल्लाह ताला की अताअत में लग जाते हैं, वो भी जब अल्लाह ताला की निशानियां देखते हैं, जब पूरी कायनात में उसकी निशानियों को देखते हैं, तो वो हैरत में पड़ जाते हैं। और मुनकरों को सकता, और जो अल्लाह को नहीं मानते वो भी परेशान हैं, वो भी हैरान हैं कि इस कायनात में कितने काम हैं, वो कितने भी अपने खुदा बना लें, वो कितना भी अल्लाह ताला की ज़ात का इनकार करें, लेकिन उन्हें फिर भी अल्लाह ताला के हसार में आना पड़ता है। आरिफों को हैरत और मुनकरों को सकता, कि जो अल्लाह को पहचानने वाले हैं वो उसकी निशानियां देख के हैरान हैं, और जो अल्लाह ताला को छोड़ते हैं और दूसरे खुदाओं की तरफ चल पड़ते हैं और वहाँ से उन्हें कुछ भी नहीं मिलता, सिर्फ मायूसी मिलती है, तो फिर उन पे सख्ता तारी हो जाता है। वो रुक जाते हैं, वो खामोश हो जाते हैं, फिर वो कहते हैं कि हमें अपने टूटते हुए इरादों से मालूम हुआ कि कोई ना कोई ऐसी ज़ात है जो इस निज़ाम को चला रही है, हर दिल पे छा रहा है रोबे जलाल तेरा। शायर कहता है कि अल्लाह ताला का जलाल, अल्लाह ताला का रूब हर दिल पे है। जो उसको मानेगा उस पे भी अल्लाह ताला का रूब है, जो नहीं मानेगा उस पे भी अल्लाह ताला की ज़ात का रूब मौजूद है। वो भी ये ज़रूर सोचता है कि कोई ना कोई ऐसी हिडन पावर है, कोई ना कोई ऐसी हस्ती है, जो कोई तो है जो निज़ाम हस्ती चला रहा है, वही खुदा है। वो हुक्म तेरे लाखों यहाँ टालते रहे हैं। शायर कहता है कि बतौरे मुसलमान हम अल्लाह ताला के हुक्म टालते हैं, अल्लाह ताला की हुक्म अदूली करते हैं, गुनहगार हो जाते हैं। अल्लाह ताला के कितने अहकामात हैं रोज़ाना जिन पर हम अमल नहीं करते, लेकिन टलाना हरगिज़ दिल से ख्याल तेरा। तो शायर कहता है कि हम कितना भी गुनाह करते हैं, कितनी भी गलतियाँ करते हैं, लेकिन अल्लाह ताला का जो ख्याल है वो हर वक्त दिल में मौजूद रहता है। एक पंजाबी का एक शेर है ना, टा दे मस्जिद टा दे मंदिर टा दे जो कुछ टहंदा, तो एक बंदे दा दिल ना टावी, रब दिलों विच रहिंदा। और कुरान कहता है, अल्लाह ताला खुद इरशाद फरमाते हैं कि नहनु अक़रबु मिन हब्लिल वरीद, कि अल्लाह ताला इंसान की शारक से भी करीब है। तो शायर कहता है कि हम कितनी भी अल्लाह ताला के हुक्म टाल दें, कितना भी हम गुनाह करते जाएं, कितनी भी हुक्म अदूली करते जाएं, लेकिन अल्लाह ताला का जो ख्याल है कहीं ना कहीं हमारे दिल में छुपा रहता है। कि हम कोई गलत काम भी करने के लिए जाते हैं तो एक तरफा एक बार हमारे दिल की घंटी
ضرور ٹک ٹک کرتی ہے، ایک دفعہ یہاں سے ضرور الارم بجتا ہے کہ تم غلط کر رہے ہو۔ شاعر کہتا ہے کہ یہی اللہ تعالیٰ کی ذات کا خیال ہے جو دل سے نہیں نکلتا۔ پھندے سے تیرے کیوں کر جائے نکل کے کوئی۔ شاعر کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ حاوی ہے اس پوری کائنات پر، اس نے پوری کائنات پر جال بچھا رکھا ہے۔ پھندا جال کو کہتے ہیں، پوری کائنات اس کی گرفت میں ہے۔ وسع کرسی السماوات والارض، کہ اس کی کرسی پوری کائنات پر حاوی ہے، کوئی چیز اس کے پھندے سے باہر نہیں ہے، اس کی گرفت سے باہر نہیں ہے، اور کوئی جا بھی نہیں سکتا۔ جان لینے ہی کی حکمت میں ترقی دیکھی، موت کے روکنے والا کوئی پیدا نہ ہوا۔ پھندے سے تیرے کیوں کر جائے نکل کے کوئی، پھیلا ہوا ہے ہر سو عالم میں جال تیرا۔ شاعر کہتا ہے کہ پورے عالم میں، پوری دنیا میں اللہ تعالیٰ نے اپنا جال بچھایا ہوا ہے کہ کائنات کی جتنی مخلوقات ہیں، وہ حیوان ہوں، وہ انسان ہوں، وہ جنات ہوں، وہ حشرات ہوں، وہ چرند پرند ہوں، وہ چوپائے ہوں، وہ سمندری جانور ہوں اور سمندر کی تہہ میں رہنے والے ہیں، وہ بھی اللہ تعالیٰ کے حکم کے تابع ہیں۔ کوئی کائنات کی چیز اللہ تعالیٰ کے پھندے سے باہر نہیں ہے، اور ان کی نظر میں شوکت جچتی نہیں کسی کی۔ آنکھوں میں بس رہا ہے جن کے جلال تیرا۔ اور شاعر کہتا ہے کہ جو لوگ ایک دفعہ اللہ تعالیٰ سے لو لگا لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل کر لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی محبت میں گرفتار ہو جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے دوست بن جاتے ہیں، تو انہیں پھر یہ دنیا کی شان و شوکت اچھی نہیں لگتی، ان کی نظر میں شوکت جچتی نہیں کسی کی۔ کہ جو اللہ تعالیٰ کے ہو جاتے ہیں نا، انہیں پھر کائنات کی، دنیا کی کوئی چیز انہیں اچھی نہیں لگتی۔ یہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، 1000 سجدے سے آدمی کو دیتا ہے نجات۔ کہ پھر جو اس کے سامنے جھک جاتا ہے، جو اس کی اطاعت قبول کر لیتا ہے، جو اس سے ڈرتا ہے، وہ کسی سے نہیں ڈرتا، اس کی نظر میں شوکت جچتی نہیں کسی کی۔ کہ جس نے اللہ تعالیٰ کو پا لیا، اس کو پھر کائنات کی کوئی چیز اچھی نہیں لگتی۔ آنکھوں میں بس رہا ہے جن کے جلال تیرا، اور جن کی آنکھوں میں اللہ تعالیٰ کا روب بس جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کا جلوہ آ جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کا جلال آ جاتا ہے، انہیں پھر کائنات کی کسی چیز کا ڈر نہیں رہ جاتا، کوئی ان کے اندر خوف نہیں رہتا۔ اور وہ جو فیض کا ایک بڑا خوبصورت شعر ہے کہ مقام فیض کوئی راہ میں جچا نہیں، جو کوہ یار سے نکلے تو سوئے دار چلے۔ پھر وہ لوگ سوئے دار تک پہنچ جاتے ہیں، اور وہ نہ اب خوف ہے مرنے کا، نہ جینے کی طلب ہے، پھر انہیں نہ مرنے کا خوف ہوتا ہے، نہ جینے کی جستجو ہوتی ہے۔ دل ہو کہ جان تجھ سے کیوں کر عزیز رکھی ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ ہمارا دل ہو یا جان ہو، یہ اللہ تعالیٰ سے عزیز نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کا حکم پہلے ہے، باقی ساری چیزیں بعد میں ہیں، اور اس کے لیے اگر جان بھی اپنے قربان کرنی پڑے تو میں پیچھے نہیں ہٹوں گا۔ دل ہے سو چیز تیری، جان ہے سو مال تیرا۔ شاعر کہتا ہے کہ دل بھی تیرا، جان بھی تیری، جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا۔ تو جب یہ جان اسی نے دی ہے، لینی بھی اسی نے ہے، جو جان دینے پہ قادر ہے وہ جان لینے پہ بھی قادر ہے، تو پھر گلہ کس بات کا، شکوہ کس بات کا، ڈر کس بات کا، خوف کس بات کا۔ دل ہو کہ جان تجھ سے کیوں کر عزیز رکھیے، دل ہے سو چیز تیری، جان ہے سو مال تیرا، اور بیگانگی میں حالی یہ رنگ آشنائی۔ شاعر کہتا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی ذات کو دیکھ نہیں سکتے، ایک لحاظ سے وہ پردے میں ہے، وہ ہم سے دور ہے، بیگانگی ہے بیچ میں، لیکن اس کے باوجود ہمیں اس سے پیار ہے، ہمیں اس سے محبت ہے،
ہم اس کو یاد کرتے ہیں، ہمارے دل میں اس کا رعب ہے، خوف ہے، اور ہم اپنی جان اور دل بھی اس کے لیے قربان کرنے کے لیے تیار ہیں۔ علامہ اقبال کا ایک بڑا خوبصورت شعر ہے کہ کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں، کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز میں، کہ اللہ تعالیٰ ہم نے تجھے دیکھا نہیں تو تجھے سجدے پہ سجدے کیے جاتے ہیں۔ اے اللہ تعالیٰ کبھی تو لباس مجاز میں آ، ہمارے سامنے آ، پھر دیکھ ہم کس طرح اپنا سب کچھ تجھ پر قربان کر دیتے ہیں۔ تو اس آخری شعر میں شاعر نے بڑے خوبصورت انداز میں یہ بات کی کہ بیگانگی میں حالی یہ رنگ آشنائی، کہ بیگانگی ہے، دوری ہے، لیکن اس کے باوجود جو تجھ سے محبت ہے وہ کسی سے نہیں۔ یہ آشنائی ہے، یہ دوستی ہے، یہ محبت ہے۔ سن سن کے سر دنیں گے کال اہل حال تیرا، اور شاعر کہتا ہے کہ کسی محفل میں، کسی مجلس میں جب اللہ تعالیٰ کی ذات کا ذکر ہو رہا ہوتا ہے تو پھر اس کو ماننے والے بھی جھوم جاتے ہیں، اس کو نہ ماننے والے بھی جھوم جاتے ہیں، اور انسان کے دل میں اس کا رعب آ جاتا ہے۔ اور جو بڑے بڑے جو قوال ہیں، قوالی پڑھنے والے ہیں، اگر وہ جھوم رہے ہوتے ہیں تو سامعین بھی وہاں پر جھوم جاتے ہیں۔ تو یہ تھی الطاف حسین حالی کی نظم رب کائنات، جو کہ ایک حمد ہے، اور میں نے بتایا کہ ہم اس نظم کو کہتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ کی تعریف کی جاتی ہے۔ تو انشاءاللہ اگلے لیکچر میں اس کی مشق پہ بات کروں گا۔ تو تب تک کے لیے خدا حافظ۔